नया साल 2026 कई तरह की बड़ी तब्दीलियां लेकर आ रहा है। हर साल हम ये कहते हैं कि ये साल नई तब्दीलियों का होगा, लेकिन ये पैटर्न जो 2026 में आपके सामने आएगा, ये आजमूदा पैटर्न है जिसमें मेजर चेंजेस एक्सपेक्टेड ही है। बीइंग अ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, मेरी ये ड्यूटी थी कि मैं बर वक्त आपको नए साल के कुछ बड़े इवेंट से आगाही दूं। मैं वीकली वीडियो में पहले ही नवंबर के इख्तिताम तक आपको डिटेल्स दे चुका हुआ हूँ। अभी 10 दिन बाकी हैं नई वीकली हॉरोस्कोप आपके सामने पेश करने के लिए। तो मैंने सोचा कि बाई रूल्स जो 2026 में बड़ी चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं, उसकी कुछ बुनियादी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जाए ताकि आप नए साल में नए तर्ज के फ़ैसले कर सकें। मैंने जब कैलकुलेशंस की 2026 की, उसके बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इन फ्यूचर मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा इन द मंथ ऑफ दिसंबर इंशाल्लाह। बट आज उस साल को इंट्रोड्यूस करने के लिए जो 10-12 बेसिक पॉइंट्स थे उनका थोड़ा जिक्र करता हूँ। 2026 सूरज का साल है। सितारों की दुनिया में सूरज को बॉस, फादर, बड़ा भाई या फिर अथॉरिटीज़ का साल माना जाता है, अथॉरिटीज़ का प्लैनेट माना जाता है। और क्योंकि 2026 सूरज का ही साल है, इसलिए जो कॉमन या एवरेज स्टार्स वाले हैं वो भी अपने अंदर कुछ इख्तियारात को महसूस करेंगे। उनकी विल, उनकी स्किल्स पॉलिश होंगी। ये नई तब्दीलियों का साल होगा। हर साल हम ये कहते हैं कि ये साल नई तब्दीलियों का होगा, लेकिन ये पैटर्न जो 2026 में आपके सामने आएगा, ये आजमूदा पैटर्न है जिसमें मेजर चेंजेस एक्सपेक्टेड ही हैं। किन किन शोबों में ये चेंजेस आ सकती हैं उनकी अभी लिस्ट बयान करता हूँ इन अ सिंगल लाइन। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। जो कुछ पॉइंट्स मैंने तमाम तर एस्ट्रोलॉजिकल एंड प्लानिटरी एक्शन के इवज़ कैलकुलेट किए, उनमें सबसे पहला जो काबिल ज़िक्र पॉइंट था वो ये कि 2026 की इब्तदा में ही जो फेक बिजनेसेस हैं, जो ब्लफ करने वाले बिजनेसेस हैं ऑनलाइन, उनकी तरतीब में बहुत कमी आ जाएगी। शायद उन्हें कानूनी मसाइल का सामना करना पड़ेगा। सालों की तब्दीली के पैटर्न से ये बात भी पता चलती है कि 2026 में बॉर्डर्स पर कशीदगी बढ़ेगी। फ़ौजी या फिर हुकूमतों के दरमियान कशीदगी में इजाफ़ा होगा। तीसरा पॉइंट ये है कि एम्प्लॉयमेंटशिप, नौकरी जो पेशा लोग हैं वो कम होते जाएंगे एंड सेल्फ एम्प्लॉयमेंटशिप में इजाफ़ा होता जाएगा। सेल्फ एम्प्लॉयमेंटशिप में इजाफे की वजह से जो सोर्स ऑफ इनकम का रेशो है वो इंक्रीज़ करेगा, ज़्यादा डेवलपमेंट्स आएंगी। चौथा पॉइंट ये है कि 2026 बाय माई कैलकुलेशन अफवाहों का साल है। जो चीज़ें हुई नहीं होंगी लेकिन वो चीज़ें फैलेंगी बहुत ख़बर की सूरत में। छठा पॉइंट ये है कि आपको हर महीने एक नया टास्क, एक नया मिशन मिलने वाला है। तो आप स्मूथ या सिल्की वे में पूरा साल 26 का गुजार नहीं पाएंगे। एक चीज़ पूरी करेंगे तो दूसरी चीज़ आगे नए मिशन के तौर पर खड़ी होगी। फिर ये बात भी तय है कि इन मिशंस को फुलफ़िल करते हुए, अपने सोर्स ऑफ इनकम को फुलफ़िल करते हुए, बहरहाल आपके साथ तरक्की का रुझान बढ़ता जाएगा। ये बात भी तय है। अगले पॉइंट में ये है कि जितनी भी प्रीशियस मेटल्स हैं, ये सारी एस्ट्रोलॉजिकली, सोना, चांदी, क्रिप्टो, ऑनलाइन ट्रेडिंग, ये सब सूरज से ही रिलेटेड होती है और ये साल ही सूरज का है। तो इसका मतलब है कि सोना इस वक्त भी जितना महंगा है इससे ज़्यादा महंगा होगा। क्रिप्टो इस वक्त भी जितना महंगा है इससे ज़्यादा महंगा होगा, एंड इसी तरह चांदी। ये साल कीमती धातों में इन्वेस्ट करने का साल साबित होगा।
آپ کے جو بھی معاملات ہیں سورس آف انکم وائز، ریلیشن شپ وائز، ہیلتھ وائز، ان میں تو ٹاسک آتے ہی جائیں گے. وہ میں جب 2026 کی ویڈیوز کو ڈیٹیل سے بناؤں گا تو اس میں ذکر کروں گا. لیکن آپ کے پاس ریزروز یا ایمرجنسی فنڈز ضرور ہونے چاہیے. یہ اس بات کی اطلاع ہے کہ کچھ سڈن چینجز بھی آ سکتی ہیں، جن چینجز کی وجہ سے معیشت ایک دم سے نیچے جا سکتی ہے، اور آپ کے پاس سروائیول ریزروز ہونے چاہیے. میری کم بات کو زیادہ سمجھیے، اس کی طرف ضرور توجہ دیجیے گا. 2026 میں نئے لیڈرز سامنے آئیں گے، نئی سیلیبریٹیز سامنے آئیں گی. سوشل میڈیا بھی اینڈ الیکٹرانک میڈیا بھی، حکومتی سطح پر بھی اینڈ موٹیویشن سطح پر بھی، مذہبی نوعیت کی شخصیات بھی سامنے آئیں گی. سورج وہ واحد پلانٹ ہے جو جب اچھے اینگل پر آتا ہے شہرت کا گراف بڑھتا ہے. ہم جب بھی کسی کو مشہور ہونے کی پیشن گوئی کرتے ہیں تو وہ سورج کی وجہ سے ہی کرتے ہیں، اور یہ 2026 سال تو پورا ہی سورج کا سال ہے. تو اٹ مینز کہ فیم حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے سٹارز فیم حاصل کر جائیں گے، اور وہ نئے طرز ہوں گے. جو پرانے یا اولڈ سیلیبریٹیز ہیں وہ بھی گروتھ دیکھیں گے، لیکن نئے سیلیبریٹیز، نئی شخصیات یا نئے لیڈرز کے سامنے آنے کے چانسز بڑھے ہوئے ہیں 2026 میں. اینڈ ایون نیو ٹاپکس آف ڈسکشن وہی چیزیں ہوں گی جو پہلے تھیں. آئی ٹی فیلڈ ہو گئی، مذہب ہو گیا، وہ جو بڑے کامن سے ٹاپکس ہیں، امیر کیسے ہونا ہے، آن لائن بزنس کیسے کرنا ہے، سم سارٹ آف. لیکن وہ ٹاپکس کے علاوہ کچھ نئے ٹاپکس آنے والے ہیں جن کا تعلق آپ کی کامیابیوں سے ہوگا. نئے ٹاپکس آپ کے لیے نئی طرز کے رستے کھولیں گے. اینڈ پھر لاسٹ میں یہ میری ایڈوائز ہے کہ اپنی سنگل اسکلز پر ڈپینڈ مت کریے. آپ کو ملٹی اسکلز سیکھنا ہی چاہیے اپنے آپ کو سپورٹیو رکھنے کے لیے، گروئنگ رکھنے کے لیے. اینڈ آخر پر آپ کی جو انٹرسٹ لیولز ہیں وہ بڑھ جائیں گے. 2026 میں پوزیشن آف سن تقریباً تھرو آؤٹ دا ایئر پازیٹیو رہنے والی ہے، جس میں آپ کی جو بھی مشن ہوگا اس میں دلچسپی ہی مین انگریڈینٹ ہوگا سکسیس کے لیے. آپ کسی بھی چیز میں دلچسپی لے رہے ہوں گے وہ گروتھ میں جائے گی. آپ اپنی شخصیت سازی کے لیے، فائنینشیل فریڈم کے لیے، فیملی ویلفیئر کے لیے، شہرت یا ترقی کے لیے، تعلیم یا ٹریولنگ کے لیے، اسپرچویلٹی یا پھر لائف اسٹائل چینجز کے لیے، ہر سیکٹر میں جہاں جہاں آپ کی دلچسپی ہوگی یہ بڑھے گی. میں نے 2026 کا کچھ پوائنٹس کے تھرو آپ کو انٹروڈکشن دیا ہے، لیکن یہ جو پوائنٹس تھے یہ کن بنیادوں پر میں نے آپ کے سامنے رکھے. جب میں 2026 کی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا اس وقت یہ ساری باتیں آپ کو یاد آئیں گی. 2026 کو ایک بلیسڈ ایئر کہا جا سکتا ہے، لیکن اپنی کارکردگی پر آپ کو توجہ دینی ہوگی. یہ وہ والی بلیسنگز نہیں ہے کہ آپ سو کر اٹھیں گے اور صبح کامیاب ہو چکے ہوں گے. یہ مقابلے کے تھرو، یہ کمپٹیشنز کے تھرو، یہ ڈیپ پلاننگ کے تھرو، نئی ٹرینڈ سیٹنگز کے تھرو جس طرح کی بلیسنگز آتی ہیں یہ سال اس طرح کا ہے. اور یہ پہلے ہی دنوں میں فرسٹ کوارٹر آف 2026 میں ہی یہ ہلچل مچنا شروع ہو جائے گی. پریپیئر یور سیلف دوستو. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، میری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں. آج کے لیے اتنا ہی، اس ویڈیو میں اتنا ہی. 2026 کا اور بہت ساری چیزیں بتانے کی ہیں، وہ ود دا پیسج آف ٹائم میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا. مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا دوستو. آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.